अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू आर वाचिंग क्रॉसफायर। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में एजाज सिर्फ मौजूदा हुकूमत को ही हासिल है कि यहाँ हर मसले पर लोगों को सड़कों का रुख करना पड़ता है। मसला जजों की बहाली का हो तो लॉन्ग मार्च, मसला ड्रोन हमलों का हो तो धरने, लोड शेडिंग का मामला हो तो सड़कों का रुख, पार्लियामेंट की करारदाद पर अमल करने में ताखीर हो तो धमकी दमादम मस्कलंदर की। बिल्कुल इसी तरह अब यूं लग रहा है कि पाकिस्तान की क्रिकेट के मसाइल भी अब क्रिकेट बोर्ड के अंदर नहीं बल्कि कराची और लाहौर की सड़कों पर ही तय होंगे। कल शाहिद अफरीदी की पाकिस्तान आमद हुई और लोग उनका इस्तकबाल करने एयरपोर्ट गए और उन्हें घर तक छोड़ने आए। शाहिद अफरीदी के साथ क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन एजाज भट्ट ने वही कुछ किया जो जनरल ज़ियाउल हक ने मोहम्मद खान जुनेजो के साथ किया था। दोनों को मुल्क में अदम मौजूदगी के दौरान ओहदों से हटाया गया और दोनों को अपनी सुबकदोशी की इतला ज़राए इबलाग से मिली। आज शाहिद अफरीदी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कह रहे थे कि वो लड़ाई नहीं, अपना हक चाहते हैं। उनका इंकशाफ था कि उनके खिलाफ तमाम तर कार्रवाई यकतरफा है। चेयरमैन ने उनका मौक़िफ़ तक जानने की कोशिश नहीं की। शाहिद अफरीदी के साथ अवाम का सलूक इस बात की तरफ इशारा है कि अब यहाँ कोई बादशाह सलामत नहीं कि जी में आया तो खूब खेला, जो दिल से उतरा तो तोड़ डाला। ये रवैया अब नहीं चल सकता। अब हर काम का हिसाब मांगा जाता है और सवाल ये है कि शोएब मलिक, यूनुस खान, फिर मोहम्मद यूसुफ और अब शाहिद अफरीदी, आखिर क्रिकेट बोर्ड में किस आमिर का राज है? ये सवाल ज़बान ज़द आम है और इसका जवाब अगर ना दिया गया तो फिर इस सवाल का जवाब अवाम सड़कों पे ही वसूल करेंगे। इसी के साथ एक छोटा सा वक्फा लेते हैं। वक्फे के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे विद द लीडिंग हेडलाइंस ऑफ द डे। कीप वॉचिंग क्रॉसफायर। पाकिस्तान दो लख्त हो चुका था, इसके बावजूद जनरल याह्या खान बरसर इक़्तिदार थे। एक शाम अपने हाशिया नशीनों से मस्ती भरे माहौल में जनरल याह्या खान ने अपना सिगार महफिल में लगे आराइशी गुब्बारों में से एक को लगाया। गुब्बारा नेचुरली फटा तो जनरल साहब ने फरमाया कि मैंने शेख मुजीब के साथ ऐसा ही कुछ सलूक किया था और अब बारी भुट्टो की है। लेकिन हालात ने जनरल याह्या की ये ख्वाहिश पूरी ना होने दी। ये छोटा सा एक वाकया सुनाने का मकसद नाजरीन सिर्फ ये है कि हमारे असल हुक्मरानों को हालात की संगीनी और वक्त की नज़ाकत का अंदाजा कम ही होता है। अगरचे सियासतदान हालात का इदराक रखते तो हैं, लेकिन टक्कर लेने का हौसला कम। यानी कि एक तरफ बसीरत का फुकदान है तो दूसरी तरफ हौसले साथ छोड़ जाते हैं। वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी आज क्वेटा में मौजूद थे। वो बलूचिस्तान में पाए जाने वाले शोरश, बेचैनी और इस्तराब से अच्छी तरह वाकिफ हैं। इसीलिए उन्होंने महरूमियों के तदारुक के लिए आगाज़ हुकूक बलूचिस्तान की बात की और सियासी जमातों ने इसकी तायद भी की। लेकिन हौसले की कमी यहाँ आड़े आ गई। बलूचिस्तान के हालात ना बदल सके, ना FC सिविल अथॉरिटी की मातहती में आई और ना ही लापता अफराद घरों को लौटे। जो मसाइल टेबल पर तय होने चाहिए थे उनको नाके लगाकर हल करने का हिजान बुलंदियों को छू रहा है। अब इसे पाकिस्तान के मुंतखब वजीर आजम की बेबसी कहिए या अपनी बदकिस्मती कि वो जब से आए हैं नाराज बलोचों से बात करने की ख्वाहिश का इजहार ही करते चले जा रहे हैं, लेकिन इस पर अमल नहीं कर पा रहे। क्या बात है? और अमन व अमान को वो आलमी हालात से जोड़ भी रहे हैं। आज क्या खाली बातों से और दावों से बलोचिस्तान के मसले जो हैं वो उन पे काबू पाया जा सकता है? और आज कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ चौधरी निसार ने भी असेंबली में वावेला मचाया और बल्कि बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टैंड लिया। ये उन्होंने कहा कि इन हुक्मरानों के हाथ में मुल्क का मुस्तकबिल महफूज नहीं है। क्या वाकई हमारे मुल्क का मुस्तकबिल आज महफूज नहीं है? क्या सियासतदानों को हुक्मरानों को इस बात का अंदाजा है? आज सेनेट में भी लीडर ऑफ अपोजिशन गफूर हैदरी साहब JUIF के मुंतखब हुए हैं। इसके ऊपर भी कुछ कॉन्ट्रोवर्सीज पाई जा रही हैं। सब इशूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है नवाबजादा हाजी मीर लश्करी रिसानी साहब, फॉर्मर प्रोविंशियल प्रेसिडेंट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बलोचिस्तान। हमारा साथ दे रहे हैं आज सेनेटर हासिल खान बिजिंजो साहब NP के। हमारे साथ आज मौजूद है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अनवारुल हक काकर साहब और लास्ट बट नेवर द लीस्ट हमारे साथ मौजूद है बैरिस्टर सैफुल्लाह मगजी साहब। आप साबिक मिनिस्टर प्लानिंग डेवलपमेंट लॉ एंड पार्लियामानी अफेयर्स बलोचिस्तान भी रह चुके हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं लश्करी रिसानी साहब आप ही से आगाज करूंगी। फरमाइएगा कि आपने 5 अक्टूबर 2010 को अपना इस्तीफा क्यों दिया और साथ ही आपने सितारे इम्तियाज लेने से भी इनकार क्यों किया? देखिए, सियासत में दो किस्म के लोग होते हैं, जो कुछ एक वो होता है जो कुछ बनना चाहता है और एक वो लोग होते हैं जो कुछ करना चाहते हैं। और मेरा ख्वाहिश था कि अपने सूबे और मुल्क के लिए सियासी अमल में अपना किरदार अदा कर सकूं, मगर बदकिस्मती से हुआ ये कि पिछले कई दहाइयों से
यहाँ हुआ ये कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट, अमेरिका और मौलवियों ने मिल के प्रोग्रेसिव पॉलिटिकल फोर्सेस का एलिमिनेशन की, उसमें एलिमिनेशन ऑफ लीडरशिप बाकायदा तौर पे हुआ। अब हो ये रहा है कि प्रोग्रेसिव फोर्सेस, इस्टेब्लिशमेंट और अमेरिका मिल के मौलवियों का कत्लेआम कर रहे हैं। मतलब पॉलिटिकल प्रोसेस आगे बढ़ा नहीं है, तो एक करप्ट पॉलिटिकल कल्चर इस मुल्क में बना है, जो पॉलिटिकल लोग जिनको रियासत का एक निज़ाम, इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग, एक खूबसूरत ईमानदाराना समाज को तश्कील देने के बजाय ठेकेदारी और पटवारी और तहसीलदार और थानेदार के ट्रांसफ़र तक ही उनका विज़न महदूद है। तो मेरा ये कोशिश था कि सोसाइटी के साथ डायलॉग हो, और उसका एक अमल मैंने ये शुरू की कि मुख्तलिफ लोगों के साथ, मुख्तलिफ तबका फ़िक्र, मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोगों के साथ एक डायलॉग शुरू कराया। मगर हमारे पार्टी के अंदर ऐसे लीडरशिप है जो कुछ इस्लामाबाद में भी लोग बैठे हैं और कुछ सूबे में बैठे हैं, वो ये समझे कि इक़्तिदार में आने के बाद उनका मंजिल और हदफ हासिल हो चुका है, तो उसके बाद उन्होंने इस तमाम अमल को तरजीह नहीं दी और उन्होंने एक पॉलिसी मुरतब नहीं की। और उसके वजह से मैंने ये सोचा कि अब पार्टी के ओहदे से और वो जिम्मेदारी जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने मुझे सौंपी थी, उससे मैंने अपने आप को आज़ाद की और पार्टी को उनके हवाले किए जो आज ठेकेदारी में जो है मुलविस हैं। रईसानी साहब, ताज्जुब की बात है कि आपकी जमात जो है वो इक़्तिदार में भी है, वफाक में भी, सूबे में भी, उसके साथ आपके भाई वज़ीर आला भी हैं। मैं ये जानने की कोशिश कर रही हूँ कि आखिर वो कौन लोग थे जिन्होंने तरजीह नहीं दी बलोचिस्तान के मसाइल को, जो इस ठेकेदारी में मुलव्वस हैं, जिनका आप जिक्र कर रहे हैं पार्टी के अंदर भी, बल्कि आपने अपना ओहदा छोड़ते वक्त। जी देखें, बात ये, मैं इस मजमूई तौर पर उस करप्ट पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का बात कर रहा हूँ जहाँ ऐसे बहुत सारे लोग इस वक्त भी पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हैं जो कई दहाइयों से उनका वजह शोहरत एजेंसियों, इस्टेब्लिशमेंट का चापलूसी और चमचगिरी रहा है, तो उनको भी लाया गया है। अब ये कल्चर बन चुका है। एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसे लोगों का है जिनका विजन ये नहीं है कि खित्ते के अंदर क्या तब्दीलियां आने वाली हैं, ग्रेट गेम क्या है, लोगों को के साथ कैसे डायलॉग करना चाहिए, कौन कौन से तबकात हैं जिनके साथ बातचीत हो, कौन से तबकात बातचीत करना नहीं चाहते हैं, तो डिलीवर नहीं हो सका। और उसके बाद उसके सर पे एजेंसियों ने अपना घिनौना किरदार अदा किया कि बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स को बलूचिस्तान के तूल अर्ज से अगवा करके उसके बाद उनके गले सड़े हुए लाशों को वापस फेंक दिया जाता था, जिसके वजह से जो 18वीं तरमीम का असर था, या बलूचिस्तान पैकेज, या ग्वादर पे बलूचिस्तान के इख्तियार, या वसाइल पे इख्तियार की तरफ जब हम जा रहे थे, उनके असरात ज़ायल हुए और बलूचिस्तान के अंदर फिर से एक मरकज़ के हवाले से एक दूरी ज़्यादा हुई, तो जिसकी वजह से बलूचिस्तान के हालात बैनुल अक़वामी तौर पे जो क़ुव्वतें इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं, उन्होंने इसको मज़ीद एक्सप्लॉइट किया और हालात ख़राब होते गए। इसको बड़े संजीदगी से देखना चाहिए था, मगर अफसोस ये कि हम एक इस किस्म के कल्चर का हिस्सा बन गए हैं कि मामलात को अपने गिर्द देखते हैं और हमारे जो पॉलिटिकल जो इस वक्त कैडर है पूरे मुल्क के अंदर, वो विजन उनके पास इतना नहीं है कि वो दूर देख के इस मामलात को हल कर सके। हासिल बज़िंजो साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने का। अस्सलाम वालेकुम। ज़रा मुख्तसर ये समझा दीजिएगा कि अभी ग्रेट गेम जिसका जिक्र रईसानी साहब भी करते हैं, बलूचिस्तान इसमें किधर फिगर आउट होता है और क्या हुक्मरान समझने से कासिर हैं? आज शायद अल्लाह करे तो इनमें से कोई, शायद सियालकोट वाले ही जिनका घूम फिर के जिक्र भी कर रहे हैं रईसानी साहब, शायद ये शो देख रहे हो। कितनी सेंसिटिव सिचुएशन है अभी बलूचिस्तान में? देखिए मेरे बीबी, जहाँ तक बलूचिस्तान की सूरत हाल आप ले लें, आप फाटा को ले लें, आप इस मुल्क की पूरी सूरत हाल को ले लें, मैं बिल्कुल आपकी उस बात पे जो शुरू में आपने इब्तिदाइये में कहा कि देखें, लोगों के पास हौसला नहीं है, लोग चीज़ें समझते हैं, लोगों की जहन में हैं, लोग, हम सब ये चीज़ें जानते हैं, मगर वो लोग जो हुक्मरान हैं, जो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ में रहते हैं, वो तमाम चीज़ों को जानते हुए वो हौसला नहीं कर सकते कि वो सच बोलें। वो उस बात को, उस हकीकत को एक्सपोज करने के लिए तैयार नहीं है और वो सच से भाग रहे होते हैं। मसलन वज़ीर आज़म का आज मुझे बड़ा अजीब सा बयान लगा कि जी अब हम हर महीना आऊँगा, हम कैबिनेट मीटिंग यहाँ करेंगे बलूचिस्तान में।
کیونکہ انہوں نے خود ایک کارٹن ڈالا ہوا ہے نا. جیسے آپ کسی اور علاقے میں جا رہے ہیں, کسی غیر علاقے میں جا رہے ہیں, کسی ملک کے دوسرے حصے میں جا رہے ہیں, ہم دیکھیں ہم وہاں جا کے کیبنٹ میٹنگ بھی کریں گے, تو وہ انہوں نے خود کرٹن رکھا ہے. اور اس کرٹن میں دیکھیں جہاں تک لشکری صاحب فرما رہے تھے, دیکھیں بات وہاں پہ یہ ہے کہ ہم تو پچھلے 50 سال سے رو رہے ہیں کہ بلوچستان میں جو حکومت ہوتی ہے وہ سیولینز کی ہوتی ہی نہیں ہے. وہاں کے میجر ڈیسیجن ہولڈر جو ہے وہ لوگ ہوتے ہیں جو الیکٹ ہوتے ہیں, ان کے پاس وہ پاور ہی نہیں ہوتی ہے پریکٹیکلی. جو پاور ہے وہ ان فورسز کے پاس ہوتی ہے جن کو نہ میں کنٹرول کر سکتا ہوں نہ وزیر اعظم بول سکتے ہیں. اسی وزیر اعظم نے, اگر آپ کو یاد ہوگا, دوسرے دن آپ نے مجھے بلایا تھا, میں اس وقت بھی کراچی سے آپ سے بات کر رہا تھا, تو انہوں نے کہا تھا کہ عید میں 5 دن رہ گئے تھے, اس نے کہا سارے مسنگ پرسن آ جائیں گے. مگر وہ مسنگ پرسن کی بات آج بھی وزیر اعظم نے دروازے کھلے کے کھلے رہ گئے, کوئی نہ واپس لوٹا. مگر ایک اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ مسنگ پرسن تو نہیں آئے. اس وقت 212 سے اوپر بلٹ ریڈڈ باڈیز جو ہے وہ ویرانو میں ملی ہے. جس وزیر اعظم کا یہ وہ کمٹمنٹ ہے جو اس نے بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ کی تھی کہ عید میں 10 دن رہ گیا ہے اور 10 دن میں سارے لوگ مسنگ پرسن جو ہے اپنے گھروں پہ ہوں گے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں, یا تو ان کو کچھ پتا نہیں ہے, یا ان کے پاس بلوچستان کے حوالے سے کوئی کنسپٹ نہیں ہے, یا اتنے لاچار لوگ ہیں کہ ان سے بات کرنا ہی بیکار ہے. اچھا, میں کاکڑ صاحب آپ کی جانب آتی ہوں, فرما دیجیے گا کہ یہ بے بسی جو ہے یہ کن قوتوں کے سامنے زیادہ محسوس ہوتی ہے؟ یہ بظاہر کہنا تو بڑا آسان ہے, اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ہمارے سیاستدان کمزور پڑ جاتے ہیں. انفارچونیٹلی اسٹیبلشمنٹ کسی ایک فرد کا تو نام ہے نہیں کہ جو ٹیلی ویژن پہ آ کے بول پڑے. کیا یہ ناکامی ہمارے حکمرانوں کی نہیں ہے, صرف اور صرف حکمرانوں کی ٹو بگن ود؟ میں جی تھینکس فار پلیزر ہیونگ می ایٹ دس پوائنٹ. میں آپ کو صرف اتنا عرض کروں گا کہ یہ اوور آل ایک اسٹیٹ اور سوسائٹی کو جو رن کرنے کے ذمہ دار لوگ ہیں ان میں سے بہت ساروں کی کمیاں ہیں, کانسیپٹ کے لیول پہ بھی اور امپلیمنٹیشن کے لیول پہ بھی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بلوچستان میں یہ مسائل ہیں, لیکن یہ مسائل صرف ون سائیڈڈ ہو کر اگر ہم دیکھیں گے تو اس کو ایتھنک کلر, انسٹیٹیوشنل کلر, پولیٹیکل کلاس کا کلر یہ لگے گا. کاکڑ صاحب قطع کلامی معاف, آپ پھر جو ہے براڈ ٹرمز میں بات کریں, گروپ ناؤنز یوز کریں, اسپیسیفک ناؤن یوز کریں. بتائیے کہ اس کے اندر جس حصے کی آپ بات کریں سیاستدانوں کا حصہ کتنا ہے؟ 90%. 90%. اور کیا بات ہے کہ حوصلہ میاں محمد نواز شریف صاحب کا بھی ہوتا ہے تو وہ اکبر بگٹی کے قتل پہ آ کے ادھر تک ہی رک جاتا ہے, حوصلہ بڑھتا کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اگر بلوچ کوشچن کو یا بلوچ کاز کو اگر آپ صرف نواب اکبر خان بگٹی کی کانٹیکسٹ میں چاہے میری لیڈرشپ دیکھتی ہے یا کوئی اور لیڈرشپ دیکھتی ہے تو وہ سیلف ڈسیپشن کا شکار ہے. یہاں پہ 1947 سے 5 انسرجنسیز آلموسٹ ہو چکی ہیں جس میں نواب صاحب حیات تھے. نو ڈاؤٹ ان کے واقعے نے کچھ چیزوں کو ٹریگر ضرور کیا ہوگا, بٹ دس از ناٹ دا اونلی ایونٹ جس سے بلوچستان کی سچویشن یا بلوچ کوشچن جو ہے وہ آج وہاں پر ہیں جہاں پر ہم اس کو کنفرنٹ کر رہے ہیں. جی بالکل. مکسی صاحب, اور اس پورے ہسٹوریکل کانٹیکسٹ کو لوگ اگنور کر رہے ہیں. جب آپ اس کو اگنور, ذرا صاحب کی ایک بات سے میں بالکل ایگری کروں گا کہ پالیٹکس میں ٹھیکیداری اور وہ ایلیمنٹ جو اس کو کمرشلائزیشن کی طرف لے گئے وہ فور فرنٹ پر ہیں, اینڈ دس از نو ویری انفارچونیٹ. اکراس دا بورڈ مختلف پارٹیوں میں آپ کو یہ اشکال ان کی نظر آئے گی. مکسی صاحب السلام علیکم. آپ جی بزنجو صاحب ضرور بولیے, اس سے پہلے میں مکسی صاحب کی جانب جاؤں. دیکھیں اس میں ایک چیز ہے نا, اس کو کیوں پتہ نہیں ہم لوگ جیسے پالیٹیشینز بھی ہیں اور جرنلسٹ بھی ایک سلپ کر جاتے ہیں. کس طرح؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ہمارے جو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ اس وقت آپ کا جو اسٹیبلشمنٹ ہے, جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے, وہ تمام چیزوں پہ اس حد تک ڈومینیٹڈ ہے کہ آپ اس کے سامنے بے بس ہے. اس کے سامنے ہمارا جرنلسٹ بے بس ہے, پولیٹیشین بے بس ہے, ہمارا بیوروکریٹ بے بس ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ اب ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اپنے آپ کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے. اس کو جب تک اس کا جو فیکٹر ہے
फॉरेन पॉलिसी का, उससे जब तक इस फॉरेन पॉलिसी को पाकिस्तान का आप इंडिपेंडेंट नहीं करेंगे, बिजेंजर साहब, with all due जो respect, भी मेहनत कर रहे हैं मैं और आप, उसका कोई फायदा नहीं होगा। विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट यही कह सकते हैं कि फिर मैं जर्नलिज्म छोड़ देती हूँ, सियासतदान सियासत छोड़ दें। अगर एस्टैब्लिशमेंट को इतना ही बड़ा हब्बा बना के सामने रखना है, क्यों ना इस बात मैं को। कहता हूं वी हैव टू फाइट दिस। नहीं, मैं जो कह रहा हूं ना, मेरा मतलब है कि हम लोगों की जरूरत ये है कि हम लोग अब इस चीज को क्लियर कर लें कि बाबा 60 साल में आपने जो फॉरेन पॉलिसी चलाई, आपने इस हर चीज को तबाह कर दिया। नाउ इट शुड बी स्टॉप। ये जिम्मेदारी जिनकी है उनको दिया जाए। बिल्कुल, हमें उसमें मेरे और आपकी कंट्रीब्यूशन की जरूरत है। बिल्कुल, हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे। वक्फे के बाद सैफुल्लाह मक्सी की जानिब जाएंगे। आप साहबजादे हैं जुल्फिकार मक्सी के, गवर्नर बलोचिस्तान, और आप बलोचिस्तान हाई कोर्ट में कल अकबर बुगटी का केस भी फाइट कर रहे हैं, जमील बुगटी के बिहाफ पे। उनसे भी बात करेंगे वक्फे के बाद। आपको बताते चलें पहले कि कल वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी जो है सूबे बलोचिस्तान के दौरे पर ही थे, और उन्होंने बलोच अवाम से जो ऐदो पैमा किए, इसके चीदा चीदा नुकात कुछ यूं थे नाजरीन कि हुकूमत बलोचिस्तान के तमाम मसाइल के हल के लिए संजीदा है। हर महीने वो क्वेटा आएंगे और हर हफ्ते एक वजीर भी आएगा। इत्तफाक किया ताज्जुब की बात यह है कि वजीर आजम साहब ने यही वादा 2008 में, एंड टू बी स्पेसिफिक अगस्त 2008 में भी किया था, लेकिन फिर अनफॉर्चुनेटली भूल गए और अपना ये वादा जो है भूल भुलाकर अमरीका, बरतानिया और ना जाने दुनिया के किस किस कोने के दौरे पर जाते रहे। वजीर आजम साहब के ऐदो पैमा का आलम कुछ यूं है कि उन्होंने हर माह बलोचिस्तान जाने के बजाय बैरून ममालिक का रुख किया, और वो अब तक बलोचिस्तान के सिर्फ 6 जबकि बैरून ममालिक के 35 दौरे कर चुके हैं। अब की बार भी वजीर आजम साहब ने फिर हर माह आने का वादा किया है, लेकिन वो ये वादा फिर निभा सकेंगे कि नहीं ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन अब की बार बजट में भी आपको बताते चलें उनकी ज़ेर इस्तेमाल फंड जो है उनमें मजीद इजाफा हो चुका है, यानी कि फिर वजीर आजम होंगे और उनकी जहांगर्दी का जुनून। छोटा सा वक्फा, वक्फे के बाद आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। डोंट गो अवे। वापस आने का शुक्रिया। हम एबटाबाद इंसिडेंट की बात करें या हम PNS मेहरान बेस की बात करें, आज चौंका देने वाली बात कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने असेंबली में ये की कि इन हुक्मरानों के हाथों इस मुल्क का मुस्तकबिल जो है वो महफूज नहीं है। ये हुक्मरान जो हैं, ये कौन कौन से हुक्मरानों की तरफ वो इशारा कर रहे हैं, और इसके साथ साथ क्या मुल्क के मुस्तकबिल के ऊपर पहला सवाल या निशान बलोचिस्तान पे नहीं लगता। सैफ मक्सी साहब, मैं आपकी जानिब आती हूँ। ये फरमा दीजिएगा कि बलोचिस्तान में जो तबका बात करने को अब तैयार ही नहीं रहा, वो नौजवानों पर मुश्तमिल है, क्यों? जी देखें, मैं पहले आपने जब प्रोग्राम शुरू हुआ था तो बड़ी अच्छी बात की आपने करी। जब हुकूमत आई थी तो इन्होंने वादे किए थे कि हम नाराज बलोचों से बात करेंगे, उनको नेगोशिएटिंग टेबल पे लाएंगे। आप मुझे उनसे ये पूछें कि जो नाराज बलोच इस सूबे में बैठे हैं, इस मुल्क में बैठे हैं, आप उनसे बात नहीं कर सक रहे हैं। जो लोग सिस्टम के अंदर रहना चाह रहे हैं, आप आहिस्ता आहिस्ता उनको एलिनेट कर रहे हैं, उनको दूर कर रहे हैं। तो जो बाहर बैठ के आजादी मांग रहे हैं उनसे आप क्या बात करेंगे? आप कम से कम उन लोगों को तो लेकर आए नेगोशिएटिंग टेबल पे, कोशिश तो करें। मैंने बल्कि ये सैफ साहब, मक्सी साहब, मुझे मौका दीजिए। अगर मैं ये बात कर लूं जी, अगर यहाँ जब मीटिंग्स होती हैं, डिलिबरेशंस होती हैं, इस्लामाबाद में मीटिंग्स होती हैं, सिक्योरिटी पे मीटिंग्स होती हैं, आगाज हकूक बलोचिस्तान पैकेज आता है, ये सारी चीजें अपनी जगह पे ठीक है, लेकिन कोई पूछे मुझे, आप ये बताएं कि यहाँ के अभी तक इश्यूज ही किसी ने नहीं इस्लामाबाद में बैठ के समझे हैं, तो यहाँ के आप सोल्यूशंस कहां से लाएंगे? अभी तक तो इश्यूज पे बात हो रही है, अभी तो सोल्यूशंस तो बहुत दूर की बात है। मैं यही पूछना चाही थी, जो पहला सवाल जो उठाया। जी 90%, मेरे ख्याल में 90% ऑफ द यूथ इस सूबे में अगर एक्टिवली, जो बलोच आपकी यूथ अगर एक्टिवली आपसे अलहदगी नहीं मांग रही है, तो उनके दिल में सेंटिमेंट जरूर आ गया है और उसको आप फर्दर अब पुश कर रहे हैं उनको। ये एक दफा बहुत पहले आपके साथ एक प्रोग्राम में आया था, मैंने कहा था आप उनको बॉल पे इतना पुश कर रहे हैं कि वो रिएक्ट कर जाएंगे। अच्छा, मक्सी साहब, मुझे ये फरमा दीजिएगा, आपने कहा कि जो सूबे में बैठे हैं उनसे भी मुज़ाकरात करना जो है वो हमें नहीं नजर आ रहा, ना पॉसिबल हो रहा है, क्यों, क्या बात है? ये पॉलिटिकल विल तो कहते हैं वजीर आजम उनके पास है, 3 साल से यही दोहराए जा रहे हैं। विल 3 साल चले, वही बात आ गई जी, 3 साल तक विल नहीं थी। आप डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हैं, आप अवाम की हुकूमत बोलते हैं अपने आप को, तो आपके अंदर विल होनी चाहिए ना। अवाम, अगर आप कहते हैं अवाम आपकी स्ट्रेंथ है, तो आप उस स्ट्रेंथ पे आके बात करें ना। आप एस्टैब्लिशमेंट की स्ट्रेंथ पे रिलाई करेंगे तो या तो फिर इसमें कोई इंटेंशन की कमी नजर आ रही है। अच्छा, 90% नौजवान, जब से सूबा बना है आपने सूबे को सूबा ही नहीं समझा है, तो फिर 2011 आप मुझे बताएं, बलोचिस्तान हाई कोर्ट ने
2009 میں آرڈرز ایشو کیے تھے FIR کے نواب بگٹی کے کیس میں. سپریم کورٹ نے کہہ دیا ہے کہ پرائما فیشی دس از اے مرڈر کیس. کل آپ اپنی ٹیم بھیج دینا کورٹ کے باہر, میں آپ کو بتا دوں گا اندر کیا ہوا. اٹس اے پبلک ہیئرنگ. لاسٹ ہیئرنگ پہ چیف جسٹس نے خود یہ پوچھا ہے کہ جی آپ بتائیں جب سے ہم نے آپ کو آرڈر کیے تھے FIR کرنے کے تب سے لے کر آپ تک آج دن تک آپ نے کیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں کیا. ناٹ اے سنگل ایکشن ہیز بین ٹیکن. ابھی تک پولیس اس جگہ پر نہیں گئی ہے جہاں یہ انسیڈنٹ ہوا ہے. تو اس سے پھر ول کی کمی تو نہیں نظر آتی, اس سے تو پھر انٹینشنز کے اندر کوئی فالٹ نظر آتا ہے. مکسی صاحب مجھے یہ فرما دیجیے گا, آپ نے کہا 90% نوجوان, آپ کا روزمرہ کی زندگی پہ ان سے انٹریکشنز ہوتا ہوگا نوجوانوں سے, آپ بیسڈ بھی ہیں بلوچستان میں, کیا تاثر ہے, کیا جذبات ہیں؟ روایتی طور پہ دیکھا جاتا ہے قبائلی بزرگ ہوں, صحافی ہوں یا معاشرے کے دیگر پڑھے لکھے لوگ ہوں, وہ قائل کر سکتے ہیں سمجھا. آپ کے ہم تو ابھی یوتھ ہیں, ہم تو وی آر ناٹ پولیٹیکل لیڈرشپ, وی آر مے بی دا فیوچر پولیٹیکل لیڈرشپ. آپ کے انٹیریئر منسٹر ڈان میں نے 2 دن پڑھا ہے, انہوں نے کہا ہے FC is unacceptable if it is going to be under the چیف منسٹر. وہ ان کے بارے میں یہ کہہ رہے جو ان کے اتحادی ہیں, ان کے پارٹی میں ہیں. تو آپ چیف منسٹر سے کس طرح ایکسپیکٹ کریں گے کہ وہ یہاں لا اینڈ آرڈر ٹھیک کریں جب وہ ان کے تابع ہی نہیں ہے. پروونشل گورنمنٹ ان کو ریکویزیشن کرتی ہے, پروونشل گورنمنٹ اتنی بڑی فورس کا فائنینشیل برڈن اٹھاتی ہے, تو جو فائنینشیل برڈن اٹھاتا ہے ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے, اس پہ آپ ہمارے ساتھ ہی ظلم کر رہے ہیں. حاصل بزنس صاحب نے درست فرمایا کہ 212 لاشوں کے بارے میں تو یہاں کسی نے آ کے بات نہیں کی. بالکل ان کا کون جواب دے گا؟ رئیسانی صاحب, یہ ایک مستقبل کے سیاسی لیڈر بتا رہے ہیں جن کا روزمرہ کی زندگی پہ رابطہ ہے. 90% بلوچستان کے جو نوجوان ہیں وہ ڈسیلوژن ہو چکے ہیں, وہ وفاق سے کوئی رابطہ یا تعلق یا ناطہ رکھنا ہی نہیں چاہتے. ان کو واپس پولیٹیکل فولڈ میں کس طرح لایا جائے گا, یہ سمجھا دیجئے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک بہت بڑا حصہ ہے, اب وہ کتنا فیصد ہے کہ جو لوگ مرکز گریز فکر سے تعلق رکھتے ہیں اور اس پارلیمانی سیاست سے ان کا دل ٹوٹ گیا ہے اور وہ یا پہاڑوں کا یا کسی اور طرف دیکھ رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ٹرانسپیرنٹ پولیٹیکل پروسیس کو آگے بڑھایا جائے اور ایجنسیاں اپنا کردار اپنے صرف جو ان کا ایک آئینی دائرہ ہے اس تک چھوڑیں اور اس کے بعد یہ پولیٹیکل پروسیس آگے جائے, جو لوگ سیاسی عمل میں آنا چاہتے ہیں ان کو چھوڑیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کا بہت بڑا حصہ امن چاہتا ہے, ترقی چاہتا ہے, اپنے بچوں کے لیے تعلیم چاہتا ہے. مگر آج جب ہمارے بچوں کی لاشیں ہمارے ہی سامنے یعنی ایک بہت برے حالت میں لا کے پھینک دیا جاتا ہے, تو نوجوانوں کے ساتھ ساتھ جو میچور لوگ ہیں وہ بھی اس بات پہ سوچنے کے لیے مجبور ہوتے ہیں کہ اب ان کا راستہ الگ ہونا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں, مجھے یاد ہے میں نے محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ جب لندن میں ملاقات کی, انہوں نے کہا کہ ہم اگلے الیکشن میں کیا تعداد لائیں گے پیپلز پارٹی کا, تو میں نے کہا انشاءاللہ ہم کچھ اتنے تعداد میں ہمارے MNA اور سینیٹرز یہ وہ آئیں گے اور ہم حکومت بنائیں گے. محترمہ نے مجھے کلیئر کٹ کہا کہ ہمیں حکومت بنانے نہیں دیا جائے گا. اب میں نے ان سے پوچھا نہیں کہ یہ کون سی قوت ہوگی, مگر محترمہ کی شہادت کے بعد شاید وہ قوتیں پسپا ہوئیں, ہم نے حکومت بنایا, حکومت بنانے میں کامیاب ہوئے. ہمارے جو سیاسی قیادت ہے جس کو ہم سیاسی لوگ کہتے ہیں, میں تو نہیں مانتا ہوں جو اس وقت کئی جگہوں پہ منتخب ہو کے آئے ہیں, منتخب کرا کے لائے گئے, وہ ڈیلیور نہ کر سکے. اس کی وجہ سے وہ قوتیں جو پسپا ہوئی تھیں آج پھر وہ انہوں نے صوبے کے سیاسی اور انتظامی کنٹرول حاصل کی ہے اور مسائل کے حل کو وہ بندوق کے گولی پہ لا کے انہوں نے کھڑا کر دیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم کو بڑے خوش فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ لوگوں کو قتل کرنے کے بعد ہم سیاسی عمل کو یا لوگوں کو اس بات پہ قائل کر سکیں گے کہ وہ پاکستان کا سیاست کریں. یہ بڑا مشکل ہے کیونکہ آج ایک یونیپولر دنیا ہے اور سیکیورٹی کونسل میں صرف ایک قرارداد پاس ہونے کا دیر ہے اور حالات بالکل تبدیل ہو سکتے ہیں جس طریقے سے دارفور میں اور دنیا کے اور کونوں میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے حکومت کو, ہمارے سیاسی لوگوں کو جو اپنے آپ کو سیاسی سمجھتے ہیں, ایک دفعہ پھر اپنے رویے پہ, ہمارے انٹیلیجنس ایجنسیز کو, ریاستی اداروں کو اپنے رویے پہ ایک دفعہ پھر سے
तवज्जो करना चाहिए, गौर करना और फिर चाहिए। बलूचिस्तान अच्छा, के मुझे लोगों की इजाजत तरफ दीजिए। जाएं ताकि इसकी तरफ बिल्कुल बिजनजो साहब, पीपल्स पार्टी के ऊपर 70 की दिहाई में भी जो है वो इल्जाम लगा फौज कशी करने का। मुझे ये बता दीजिए, आज वजीर आजम सईद यूसुफ रजा गिलानी मुझे एक इंटरव्यू देते हुए उन्होंने ये इंकशाफ किया कि पहली दफा तारीख में जो है पीपल्स पार्टी और एस्टैब्लिशमेंट के जो ताल्लुकात हैं वो सही हुए हैं। क्या बात है कि ये भी आज आपके ISI के DG जो हैं वो भी पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कहते हैं हमें आज कह दिया जाए हम विड्रॉ कर लेंगे बलोचिस्तान से। उसके बाद गिलानी साहब ने भी आज ये कहा कि फौज वापस बुलाई जा रही है, FC उन्हें रिप्लेस कर रही है। क्या ये इकदामात काफी नहीं साबित हो रहे? क्या इनसे कोई मुस्बत फीलिंग नहीं आ रही? नहीं, इसमें देखिए, एक तो बात तो जो नई बात है कि पीपल्स पार्टी कहता है कि जी मैं अब इस्टेब्लिशमेंट से करीब हो गई, और पिछले दिनों अखबार में एक न्यूज़ चली कि इस्टेब्लिशमेंट से नवाज शरीफ दूर हो गए और पीपल्स पार्टी करीब हो गई। ये नई क्या है, आपको नहीं लग रहा है? नई एडजस्टमेंट है, नई एडजस्टमेंट है। देखिए इसकी हनीमून कितनी अरसा रहती है। देखिए बात ये नहीं है, बात ये कि बलूचिस्तान के हवाले से अगर आप कभी एक प्रोग्राम कर ले और जो एक्सक्लूसिव बलूचिस्तान पे हो और उसमें टाइम हो, तो मैं आपको बताऊं कि 58 से लेके आज तक बलूचिस्तान के साथ जो कुछ किया है उसमें किसी ने कमी नहीं की है। मसलन पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने 1973 में जो कुछ बलूचिस्तान में किया वो आज रिकॉर्ड पे है। इसके अलावा अयूब खान ने जो कुछ किया वो भी रिकॉर्ड पे है। उसके बाद मुशर्रफ ने किया वो भी रिकॉर्ड पे है। देखिए मसला यहाँ पे एक चीज है कि बलूचिस्तान के और फेडरेशन के दरमियान जो कर्टन है वो अभी तक हटा नहीं है। सैफ साहब ने, बख्शी साहब ने बड़ी अच्छी बात की। उसने कहा कि 90% आपने लफ्ज इस्तेमाल की डिसइल्यूजन हो चुके हैं। ही इज वेरी मच राइट कि आम जो यूथ है, भले उसको कुछ भी हो, उसमें जो सिंपैथी है इस मुल्क के हवाले से वो अब उसकी दिल में, उसके जहन में बचे ही नहीं है। अब दूसरी बात आती है कि इनको डेवलप कैसे किया जाए, इन सारे लोगों को ऑन बोर्ड कैसे किया जाए। अब सवाल है कि ऐसी हालत में जहां आप लोगों को मार के फेंक देते हैं, आपका वजीर आजम कमिटमेंट करता है, वो पूरे नहीं होते हैं, तो लोग किस चीज पे ट्रस्ट करें। मतलब हम लोगों ने उस वक्त कहा था, इन्होंने हमें कहा कि जी आप हमारे आगाज हकूक बलूचिस्तान की हिमायत करें। हमने कहा कि जी बिल्कुल करेंगे, मगर हमें पता है 1, 2, 3 चीजें आप नहीं कर सकते। अकबर बुगटी साहब वाले केस को नहीं चला सकते, आप मुर्गाप वाले केस को नहीं चला सकते जिसमें गुलाम अहमद वगैरह शहीद हुए। इसके अलावा आप जो है मिसिंग पर्सन के मसले को हल नहीं कर सकते। हमने कहा था अब ये तीनों करें, ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होगी बिटवीन बलूचिस्तान एंड फेडरल गवर्नमेंट, मगर उसने देखा आप नाकाम हुए। दूसरी एक इंटरेस्टिंग बात बताओ, मेहर बुखारी आप रिकॉर्ड निकालें अगले 25 साल का, पिछले 25 साल का। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं। 25 एक मिनट जी। पिछले 25 साल में किसी जो फेडरल मिनिस्टर जो बलूचिस्तान का ना हो, उसने आज तक बलूचिस्तान के इंटीरियर में गए नहीं है, सिवाय PC बनने के बाद लाहौर ग्वादर जाना शुरू कर दिया है। एक फेडरल मिनिस्टर भी इंटीरियर बलूचिस्तान नहीं गया। क्या बात है, इस्लाह ताल्लुकी की वजह क्या है? एक छोटे सा वक्फे के बाद जानेंगे। अमन अमान को आलमी हालात से जो है वो जोड़ा जा रहा है। क्या वाकई हमारे पास शाहिद और एविडेंस मौजूद है कि कोई तीसरा हाथ जो है वो मुलव्विस है बलूचिस्तान में? और अगर है जो बार बार रहमान मलिक साहब भी कहते हैं, आज वजीर आजम साहब भी कह रहे हैं, तो उसको कब बेनकाब करना है, वो कौन सा मौका होगा? इसी के ऊपर बात करेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉसफायर। लगता है कि अब सूरत हाल बलूचिस्तान में कौम परस्तों के हाथों से भी फिसलती चली जा रही है। नौजवान जो हैं वो अब NP और BNP मैंगल की बात भी सुनने को तैयार नहीं है। बकौल सैफ मगजी वो कहते हैं 90% नौजवान बलूचिस्तान के जो हैं वो डिसइल्यूजन हो चुके हैं और किसी भी किस्म का राब्ता या ताल्लुक वफाक से नहीं रखना चाहते। मैं काकर साहब आपकी जानिब आती हूँ। आज वजीर आजम ने ये फरमाया और माजी में भी रहमान मलिक साहब भी इशारा करते आए हैं कि कोई तीसरा हाथ मुलव्विस है बलूचिस्तान में। आज उन्होंने कहा बलूचिस्तान के अमन व अमान को जो है वो आलमी हालात से डायरेक्टली जोड़ा। क्या बात है? अगर ऐसा है तो शाहिद एविडेंस सामने क्यों नहीं लाया जाता, क्यों कतराया जाता है? मेहर, मैं आपकी इस बात को रिस्पॉन्ड करूंगा, लेकिन इससे पहले आपकी इजाज़त से मैं अभी मेरे फाजिल दोस्त बैरिस्टर मक्सी एंड जिंजो साहब ने एक बात की है, उस पर मैं ज़रूर कमेंट करना चाहूँगा। कीजिए। 90% डिसइल्यूजमेंट ऑफ द यूथ फेडरेशन से जो उन्होंने कहा है, मैं इसके साथ बड़ी ईमानदारी के साथ और ऑनेस्टी के साथ डिसएग्री करता हूँ। जी अच्छा।
کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سویپنگ سٹیٹمنٹ ہمیں بہت محتاط طریقے سے دینی چاہیے. میں دلیل کے بنیاد پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ شاید یوتھ اتنی ڈسیلوژن نہیں ہے. وہ میں اس بنیاد پہ کہہ رہا ہوں، آج آپ آغاز حقوق بلوچستان کے لیے جو اپلیکیشن فارمز گئی ہیں مختلف ڈپارٹمنٹس میں اور مختلف فورسز کے لوگوں میں جو جاب کے لیے اپلیکیشنز گئی ہیں، وہ لگ بھگ کوئی 46,000 ہیں. ہماری 60 لاکھ کی آبادی میں غالباً شاید اتنا ہی ان ایمپلائڈ یوتھ ہوگا. ستم ظریفی یہ ہے کہ نوکریاں یہاں بیچی جا رہی ہیں. اگر انہیں کوئی ڈسیلوژن کر رہا ہے تو وہ یہ بوسیدہ اور سڑیلا، جس کی طرف ریحسانی صاحب نے مائنڈ سیٹ کی طرف نشاندہی کی، جو کمرشلائز کر رہے ہیں پالیٹکس کو، اس کے ڈینائل میں ہمیں نہیں جانا چاہیے اور اس کو کنفرنٹ کر کے درست کرنا چاہیے. بہتر. دوسری بات آ جاتے ہیں اس جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے. اور دیکھیں، ایک فنکشنل اسٹیٹ کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک وائبرنٹ پارلیمنٹ، وائبرنٹ پولیٹیکل کلاس، سول سوسائٹی، جرنلسٹ، وائبرنٹ جوڈیشری، پروفیشنل ملٹری انٹیلیجنس آؤٹ فٹس اور ادر انٹیلیجنس، کاؤنٹر انٹیلیجنس کے جتنے بھی آپ کے پاس ادارے ہیں، ایک ماڈرن اسٹیٹ کو فنکشن کرنے کے لیے تمام چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے. اس میں ہر ایک اپنا اپنا رول اور ان پٹ ہے. اب آیا ہماری طرف سے کوئی ایسی اسسمنٹ ہے کہ فورن یا ہاسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز کے یہاں پہ انوالومنٹ ہے؟ تو میں پولیٹیکلی سمجھتا ہوں کہ اسے ہمیں آرٹیکولیٹ کرنا چاہیے. ہر فورم آرٹیکولیٹ تو کر رہے ہیں نا کاکڑ صاحب، آرٹیکولیٹ تو کر رہے ہیں، آرٹیکولیٹ سے زیادہ نہیں کر رہے. آپ آتے ہیں، آپ کہتے ہیں بالکل ہے، بالکل ہے. شاید کی بات، اگر میں ایک بات کروں، جی بالکل، ایک سیکنڈ بزنجو صاحب آپ کی جانب آتے ہیں. جی میں ہمارے شاہ محمود قریشی یہ جو گڑی سلی بلوچستان میں جو پالیٹکس کی روایت ہے، اس کو پچھلے 15 سالوں میں کس نے ڈیولپ کیا؟ ہو از دا ریسپانسبل آف دس گڑا سلا نظام الیکشن کا بلوچستان میں ڈیولپ ہوا ہے؟ ہو از دا ریسپانسبل آف دس؟ Who is responsible؟ اس کی نشاندہی کرنی چاہیے. کون وہ ہے جی مغزی صاحب، چیز کو ڈیولپ کیا؟ کس نے اس کو گڑا سلا؟ ایک سیکنڈ صوبے میں آپ نے جی مغزی صاحب نے بفر رکھا ہے، بفر رکھا ہوا ہے بٹوین اب مجھ سے پوچھیں، میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو جنرل ندیم تھا اس نے نہیں ہونے دیا. یو ٹیل می کہ کس نے نہیں ہونے دیا؟ ابھی وہ بات ہو رہی تھی کہ بہت ساری اپلیکیشن جابز کی جاتی ہیں. جابز کی کس کو ریکوائرمنٹ نہیں ہے پورے پاکستان میں؟ میری بات سنیں، اگر آپ لوگ اپلیکیشن دے دیں وہ انسٹیٹیوشن آ جائے، لوگ اپلائی نہیں کریں تو اس کے لیے پھر آپ کو تیاری کرنی چاہیے. جی جی ایک سیکنڈ پھر آپ تو ڈیسائیڈ کر لینا کہ بھائی لوگوں کو اس حد تک لے جا کے وہ اپلیکیشن میں نہ دیں. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی کس کو ضرورت نہیں ہے نوکریوں کی؟ مغزی صاحب کہتے ہیں میرا بس لیجیے. اور وہ بالکل صحیح بات ہے، ریحسانی صاحب نے بالکل بڑے واضح طور پہ اتنا کلیئر کہا کہ کرپشن، نیپوٹزم، یہ تو پورے پاکستان کا مسئلہ ہے نا، یہ تو پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. میں جاننا چاہ رہی ہوں بلوچستان ہمارا صوبہ کیوں چل رہا ہے؟ یہ آ رہا ہے جی کیونکہ اسلام آباد نے کبھی، میں نے کو بتایا نا بڑی کلیئرلی، اسلام آباد نے یہاں کے ایشوز کو کبھی سمجھا ہی نہیں ہے. نہیں تو آپ کے والد ذوالفقار مغزی جو ہیں، آغاز حقوق دیکھیں جی، آپ بات سنیں نا، آغاز حقوق بلوچستان جیسے پہلے بھی پیکیجز آئے ہیں، مشرف صاحب کے دور میں آئے ہیں، ڈیولپمنٹ، میگا ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس کے نام سے آئے. آج آغاز حقوق ہے جی، اتنی اپلیکیشنز ہیں، یہ سب کچھ ہے، بالکل اچھی بات ہے، یہ چیزیں ہونی چاہیے، اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر رہے. ان کی امپلیمنٹیشن کو ہم دیکھ رہے ہیں، کون نہیں ہونے دیتا؟ میرا مائی ٹائمز رننگ آؤٹ. مغزی صاحب کون نہیں ہونے دے رہا ہے امپلیمنٹیشن ان اے نٹ شیل؟ نہ وہاں کی لیڈرشپ، نہ یہاں کی لیڈرشپ، بیکاز یہاں کی لیڈرشپ میں تو آپ کے والد بھی ہیں براہ راست. جی والد صاحب بھی ہیں آپ کے. میرے والد جی، وہ تو آپ ان سے سوال پوچھے نا، آپ نے تو مجھے بلایا پروگرام پہ، میں تو اپنی بات کروں، میں اپنی سوچ کی بات کر رہا ہوں، ان کی سوچ کی بات نہیں کر رہا. اچھا، وہ ابھی تک وفاق کو قائل کرنے میں اپنے آپ کو ناکام محسوس کرتے ہیں یا؟ جی وہ کہتے ہیں وفاق ان کی بات ہی نہیں سنتا، لیکن وہ سوال آپ کو بہتر ان سے ہی کرنا چاہیے، تو وہ بہتر بتائیں گے آپ کو. بالکل. میں ریحسانی صاحب مجھے بتائیے، آپ بار بار جس چیز کی بات کر رہے ہیں، آپ نے استعفیٰ دیتے ہوئے کہا بلوچستان کا مسئلہ جو ہے وہ سیالکوٹ والوں کے ہاتھ میں دیتا ہوں. یہ سیالکوٹ والے جو ہیں، بلکہ والا کہہ دیتی ہوں ٹو بی مور پریسائز، کیا انہوں نے نہیں ابھی تک حل کوئی تجویز کیا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ کئی ایسے مشکوک لوگ ہیں جو اس وقت ہمارے پولیٹیکل سینیریو پہ، ان پہ تو بلوچستان کے لوگ کیا پاکستان کے لوگ بھی اعتماد نہیں کرتے ہیں. اور ہوا یہ کہ کئی الیکشنز میں ایک خاص کیڈر کو ایجاد کرنے کے بعد سمگلروں، بدماشوں، ڈکیتوں، ہیروئن فروشوں کو پارلیمنٹ میں لا کے، اسمبلی میں لا کے بٹھایا، جو جینیئن لیڈرشپ نہیں ہے، جنہوں نے معاملات کو بگاڑا، مزید خراب کی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کو ایک مسلسل پولیٹیکل
مسلسل سوشل اور اکنامیکل آپریشن کا ضرورت ہے جس کو سسٹمیٹکلی چلا جائے. پولیٹیکل تھراپی چاہیے بلوچستان کے لوگوں کو, ان کو لاشیں نہیں چاہیے. اب اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس طریقے سے چند لوگوں کو مارنے کے بعد یہ سمجھیں کہ ہم نے سرکوبی کی, ٹھیک ہے, کچھ اشخاص کا سرکوبی تو ہو سکتا ہے مگر قوموں کا سرکوبی اس طریقے سے نہیں ہو سکتا ہے. جو لوگ یقیناً اس میں ایک چھوٹا سا حصہ شدت پسند ہے, انہوں نے کچھ لوگوں کو ٹارگٹ بنایا ہے, مگر ان کو فیئر ٹرائل, ان کا حق ہے, انسانی حقوق پاکستان کے آئین کے مطابق یہ ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ. مگر یہاں ہمارے انٹیلیجنس ایجنسیز یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو مارنے کے بعد ہی معاملات حل ہوں گے, جس سے لوگ نفرت کرنے لگے ہیں. ایک مکمل پولیٹیکل آپریشن کا ضرورت ہے. جو بہت بہت شکریہ آپ کا لشکر رئیسانی صاحب, حاصل بزنجو صاحب, انوار الحق کاکڑ صاحب اور سیف مغزی صاحب. پولیٹیکل آپریشن کی شدید ضرورت ہے, مگر اشارہ جس طرف رئیسانی صاحب نے جانے سے پہلے کیا اسی سے ایک اور کڑی بھی جڑتی ہے. آج پیر کا دن ہے, آج وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی سے یہ ہمیں جو تھی ایک ایکسپیکٹیشن تھی کہ آج جو ہے وہ ہماری کمیشن بنا دیں گے اس حوالے سے, سلیم شہزاد کے قتل کے حوالے سے, مگر اس حوالے سے بھی کچھ نہیں بتایا گیا. اس کے اوپر ہم نظر رکھیں گے. آج کے لیے اجازت دیجیے, لکھنا نہ بھولیے گا crossfire.duniatv.tv. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.